तरीन मुलाकातों की अगली किस्त सामने आ गई है और वो रियाज में होने वाली मुलाकात जिसके बारे में मैंने आपके साथ बड़ी तफसील के साथ जिक्र किया था, उसकी अगली किस्त ने और ही ज्यादा तहलका मचा दिया है, क्योंकि उसके बाद, उस राब्ते के बाद जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में ये खबर इस वक्त खुद पाक फौज के अहम तरीन इदारे इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस यानी ISPR की तरफ से सामने आई है कि जनाब जिस वक्त ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तक आर्मी चीफ को बीजिंग पहुंचे हुए पूरा एक दिन गुजर चुका है और उनका खास तौर पर खामोशी के साथ 4 रोजा दौरे पर चाइना जाना और इन हालात में जाना जहां पर पाकिस्तान के अंदर बहुत ही ज्यादा तशवीशनाक किस्म की सूरत हाल हो, बहुत ही ज्यादा जो है वो इस बारे में इशारे दे रही है कि जनाब यहाँ पर कोई चीजें सादा नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी किस्म की जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं। ISPR की तरफ से जो ऑफिशियल बयान जारी किया गया है उसके मुताबिक जनरल आसिम मुनीर साहब 4 रोजा दौरे पर चीन में मौजूद हैं, जिसका मकसद हमसाया ममालिक के साथ 2 तरफा फौजी ताल्लुकात को फरोग देना है और खास तौर पर चीन के साथ। और इसी बयान के अंदर यह बात बताई गई है कि जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब अपने दौरे के दौरान चीनी क़यादत से मुलाकात करेंगे और ओहदा संभालने के बाद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ये 4था बैरून मुल्क का दौरा है। इससे पहले वो मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब और दीगर खलीजी रियासतों के दौरे कर चुके हैं। अब ये जो मुलाकात है, ये जो दौरे हैं, ये बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल हैं। क्यों? ये भी एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। और अगर मैं आपसे ये कहूं कि जनाब ये जो दौरे हैं ये किसी खास मकसद के लिए किए जा रहे हैं और ख़ास तौर पर सऊदी अरब में अहम तरीन डेवलपमेंट के बाद आर्मी चीफ का चीन जाना मौजूदा हालात में 3 अहम बातों की तरफ इशारा दे रहा है। मेरी नज़र में 3 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसके अंदर जिसको आप किसी भी सूरत नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि इस वक्त अगर आप देखें तो एक नया ब्लॉक बन रहा है। जो क्राउन प्रिंस हैं, सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान साहब, उनकी चाइना के साथ जो इस वक्त तक दोस्ती हो चुकी है, जिस तरीके से चाइना और सऊदी अरब एक दूसरे के साथ अपने जो सफारती ताल्लुकात हैं उनको अलाइन कर रहे हैं, जिस तरीके से चाइना की सालसी के बाद सऊदी अरेबिया और ईरान के ताल्लुकात न्यूट्रलाइज हुए हैं और उसके बाद चाइना के रशिया के साथ जो ताल्लुकात डेवलप हुए हैं और इसी दौरान पाकिस्तान की रशियन ब्लॉक में एंट्री ने बहुत सारी चीज़ों को डेवलप कर दिया है। मेरा ये मानना है कि जनरल आसिम मुनीर साहब के इस दौरे में 3 अहम तरीन जो अमूर हैं उनके ऊपर जो है वो हतमी तौर पर फैसले किया जाएगा। ये देखें, ये बात तय है कि फौज ने पाकिस्तान की दाखिली सियासत, चाहे वो नून लीग की है, चाहे वो PTI की है, चाहे वो पीपल्स पार्टी की है, JUI की है, इसके अंदर किसी तौर पर मुदाखलत नहीं करनी। लेकिन जहां जहां पर पाकिस्तान के मफाद हैं, वहां पर नजरअंदाज भी नहीं करना, ये बात भी तय है। और ये बात पूरी दुनिया को इस बारे में इल्म है कि पाकिस्तान में हकीकी ताकत कहां पर है और अगर किसी जगह पर स्ट्रेटेजिकल नौयत के फैसले करने हैं, डिस्कशन करनी है, तो वो बात कहां पे करनी है, ये पूरी दुनिया को इस बात का इल्म है। अब ये बात मुझे ये लगता है कि चीन के इस दौरे के अंदर जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, वो रियासत पाकिस्तान की तरफ से चीनी क़यादत को कॉन्सेंट देंगे। कॉन्सेंट का मतलब यह है कि इस बारे में मुकम्मल तौर पर आमादगी जाहिर करेंगे कि इस वक्त चीन, सऊदी अरेबिया, रशिया, ये जो एक नया ब्लॉक बन रहा है, पाकिस्तान इस ब्लॉक के अंदर मौजूद रहेगा और पाकिस्तान गैर जरूरी तौर पर जो अमेरिका के ऊपर वो मेरा ख्याल है कि शायद इन्हिसार ना करे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान ने अगर चीन, रूस और सऊदी अरब के ब्लॉक में रहना है तो फिर इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर इस खित्ते में जो चीन, सऊदी अरब और रूस के मफादात हैं, पाकिस्तान ने उन मफादात के अंदर रहते हुए अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। इस वक्त पाकिस्तान को शदीद तरीन माशी बहरान का सामना है और रशिया ने खुसूसी तौर पर पाकिस्तान की मदद करने का फैसला भी कर लिया है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जो इस वक्त इम्पोर्ट बिल है, जिसका एक बहुत बड़ा हिस्सा पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर, उसकी इम्पोर्ट के ऊपर सर्फ होता है, तो बताया ये जा रहा है कि रूस की तरफ से खुसूसी रियायती पैकेज मिला है पाकिस्तान को और जिसके बाद पहला कार्गो अगले महीने यानी मई में पाकिस्तान की बंदरगाहों पर लंगर अंदाज हो जाएगा।
اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے جو معاشی مفادات ہیں وہ رشیا کے ساتھ جڑنے جا رہے ہیں. ایک جانب رشیا کے ساتھ جڑنے جا رہے ہیں, دوسری جانب چائنا کے ساتھ جڑنے جا رہے ہیں, تیسری جانب ایران کے ساتھ جڑنے جا رہے ہیں, کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو پھر چین اور ایران جو ہے وہ ان کا چین ایران اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات کو ٹھیک نہ کراتا. اب یہاں پر امپورٹنٹ چیز ہے کہ پاکستان کے اندر حکومت کس کی ہوگی, کیونکہ اگر سعودی عرب اس کے اندر انوالو ہو گیا ہے, چائنا انوالو ہو گیا ہے, رشیا انوالو ہو گیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر جو ایسی حکومت ہونی چاہیے جو چین اور سعودی عرب دونوں کی دوست ہو. اب اگر آپ کو نواز شریف صاحب کے دورے سعودی عرب اور وہاں پر ہونے والے نواز شریف کو ملنے والے وی وی آئی پی پروٹوکول اور اس کے بعد محمد بن سلمان صاحب کے ساتھ ہونے والی تفصیلی ملاقات, اور اس ملاقات کے اندر جو میں نے آپ سے خبر دی تھی کہ جناب ان کی ایک اہم ترین شخصیت سے ٹیلی فون پر بات بھی کرائی گئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی قیادت کو اس سارے پروسیس میں لوپ میں لینے کے لیے بلایا گیا تھا. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف اور نواز شریف کی جماعت کی فیوچر پالیٹکس کے اندر اور یہ اگلا سیٹ اپ آنے جا رہا ہے, اس نئے بلاک کی تشکیل میں وہاں پر نواز شریف کا ایک امپورٹنٹ رول موجود ہے. اس کا مطلب یہی بنتا ہے نا, اور وہ رول موجود ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر چاہے آپ اس کو پی ڈی ایم کہہ دیں, چاہے اس کو نون لیگ کہہ دیں, چاہے اس کو اتحادی حکومت کہہ دیں, ابھی وہ فی الحال کنٹینیو ہی کرے گی, وہ کسی جگہ پہ نہیں جا رہی. سپریم کورٹ ہو, پاویں عمران خان ہو, پاویں کوئی اور ہو, یہاں پر کسی طرح کی کوئی چیز تبدیلی نہیں ہو رہی. اور اس بات کے لیے یعنی یہ بات میں نے ابھی آپ سے کی ہے کہ یہاں پر کسی طرح کی کوئی حکومت میں تبدیلی نہیں ہو رہی, اسی بات کو, اسی اپروچ کو, اسی جو کمٹمنٹ کا اظہار کرنا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس 4 روزہ دورے کے دوران. دوسرا امپورٹنٹ پہلو اگر آپ غور کریں تو گزشتہ 4.5 سال میں جب سے عمران خان صاحب کی حکومت آئی اور اس کے بعد اب موجودہ جو دور آیا, اس میں جو سی پیک ہے اس کے اوپر عملی طور پر کام رکا رہا ہے. اب یہ ضروری ہو چکا ہے کہ پاکستان کے مستقبل کے تعین کے لیے اور پاکستان کے مستقبل کو معاشی مفادات کے ساتھ لنک کرنے کے لیے اس نئے بلاک میں ضروری ہے کہ وہ کام جو سی پیک کا رکا ہوا تھا وہ سی پیک کے کام کا دوبارہ آغاز کیا جائے. اور اس معاملے کے لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو جو لیڈ کرتی ہے شخصیت یعنی جنرل عاصم منیر صاحب, وہ چائنا کی قیادت کے ساتھ جا کر 2 ٹوک بات کریں گے, جناب آپ جس طرح کہتے ہیں ویسے اوکے, لیکن ہمیں اس کھوبے سے نکالیں, ہمیں یہاں پر معاشی سربلندی کے لیے آپ کا جو رول ہے وہ آپ کو جو 100% اس پہ جو ہے وہ اس پر عمل درآمد کرنا پڑے گا. نمبر 3, اور یہاں پر میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ جیسے جیسے چیزیں اب آگے بڑھیں گی اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ بھی آپ کو آتی ہوئی نظر آئے گی, اور بہت زیادہ جو انحصار ہے پاکستانی معیشت کا وہ رشیا اور چائنا کے اوپر شفٹ ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا, خاص طور پر چائنا کے اوپر. اور پاکستان اب بہت ساری چیزیں ادھر ادھر سے منگانے کی بجائے چائنا سے ہی منگوائے گا. تیسری چیز, پاکستان کا اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو پاکستان نے اپنے لیے بہت زیادہ انحصار کیا تھا امریکہ کے اوپر, چاہے وہ دفاعی معاملات ہیں, چاہے وہ معاشی معاملات ہیں, ہر ایک جگہ پر پاکستان نے امریکی مفادات کو کے سامنے سرنڈر کیا, امریکی مفادات کے لیے ٹول بنا, امریکی مفادات کے لیے استعمال ہوا. لیکن امریکہ نے ہمیشہ پاکستان کو ایک ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا, جب ضرورت تھی تب اس کو جناب بڑا ہاتھ میں رکھا, بڑا اس کو سنبھالا, اور جیسے ہی ضرورت ختم ہو گئی پسینہ صاف کیا, ٹیشو پیپر کو ڈال دیا ڈسٹ بن کے اندر. لیکن اس مرتبہ پاکستان نے اپنا جو فیوچر کا انحصار ہے وہ ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے امریکہ کے ساتھ, اور اب حتمی طور پر یہ بات طے ہو گئی ہے کہ پاکستان کا جو کچھ ہوگا معاملہ وہ ہوگا چائنا کے ساتھ. اور اس حوالے سے چائنا جو ہے وہ پاکستان کو جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھی پرووائڈ کرے گی, اور یہ جو دورہ ہونے جا رہا ہے